बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, सिक्योरिटी ज़राए से मिलने वाली अहम खबर है कि भारतीय मीडिया पाकिस्तान मुखालिफ अफगान जारियत के हवाले से मन घड़त प्रोपेगेंडा पर मुबनी खबरें चला रहा है। गुज़िश्ता रोज़ अफगान तालिबान के पाकिस्तानी टैंक कब्जे में लेने का झूठा प्रोपेगेंडा अफगान तर्जुमान ने किया। अफगानिस्तान के हकाम टैंक से मुतल्लिक झूठी खबरें फैला रहे हैं। ये कहा जा रहा है कि तालिबान ने पाकिस्तानी टैंक कब्जे में ले लिया, मगर दरअसल ये रूसी साख्ता टैंक है जो अफगान तालिबान के ही ज़ेर इस्तेमाल है। एक्स अकाउंट के ज़रिए ज़बीउल्लाह ने दोस्ती गेट को तबाह करने से मुतल्लिक भी बयान जारी किया। भारतीय मीडिया ने उसे पाकिस्तानी सिमत का बनाकर खूब प्रोपेगेंडा किया। अफगान दोस्ती गेट को अफगानिस्तान की साइट पर अफगान तालिबान ने आईईडी लगाकर तबाह किया। पाकिस्तानी सिमत में मौजूद गेट असली हालत में मौजूद है, जिसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा। भारतीय और अफगान मीडिया ने काबुल में बम धमाके को भी ऑयल टैंकर फटने से मंसूब किया। काबुल में यह धमाका पाक फौज की जानिब से एहतियाती हमले के नतीजे में हुआ, मगर भारतीय मीडिया अपने मज़मूम अज़ाइम के लिए फेक और एआई के जरिए जाली वीडियोस बनाने में मसरूफ़ अमल है। भारतीय मीडिया ने शुमाली वज़ीरिस्तान के शहरी आदिल दावर को भी शहीद पाकिस्तानी फौजी करार दिया। शहरी आदिल दावर ने वीडियो पैगाम में खुद तमाम झूठे दावों को रद्द कर दिया। शहरी ने कहा कि मैं जिंदा हूं और मेरा पाक फौज से कोई ताल्लुक नहीं है। जी नाज़रीन, दूसरी जानिब पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान सीज़ फायर हो गया। वजारत ख़ारजा का कहना है कि अफगान तालिबान रजीम की दरख्वास्त पर सीज़ फायर का फैसला किया है। अफगान तालिबान और भारतीय हिमायत याफ्ता फितना अल ख्वारिज के हमलों के जवाब में पाकिस्तान के मुसल्लह फ़ौज की ज़ोरदार कार्रवाई के बाद अफगान तालिबान हुकूमत ने सीज़ फायर की अपील कर दी। पाकिस्तान ने अपील मंजूर करते हुए बुध की शाम 6 बजे से 48 घंटे के लिए सीज़ फायर पर इत्तफाक कर लिया। इससे पहले पाकिस्तान की फ़ौज ने अफगान दारुल-हुकूमत काबुल और कंधार शहर में अफगान तालिबान और फितना अल ख्वारिज के ठिकानों पर टारगेटेड हमले किए। कंधार में पाक फ़ौज ने टारगेटेड हमले करके अफगान तालिबान की बटालियन नंबर 4 और 8 और बॉर्डर ब्रिगेड नंबर 5 और 6 मुकम्मल तौर पर तबाह कर दी। बलूचिस्तान में स्पेन, होल्दक, नोशकी, चमन, ज़ोप और केपी के ज़िला कुरम में अफगान तालिबान ने हमले किए, जिन्हें पसपा करते हुए पाक फ़ौज ने अफगान तालिबान और भारतीय हिमायत याफ्ता फितना अल ख्वारिज को भारी जानी व माली नुकसान पहुँचाया। 250 से ज़ायद हलाकतों के बाद अफगान तालिबान सीज़ फायर की दरख्वास्त करने पर मजबूर हो गए। पाक फ़ौज ने भारी तोपखाने और माटर गोलों का इस्तेमाल किया। नोशकी सेक्टर में अफगान सरहद से 3 किलोमीटर अंदर गरनाली चेक पोस्ट पर अफगान तालिबान असला छोड़कर फरार हो गए। पाकिस्तानी फ़ौज ने पोस्ट पर पाकिस्तानी परचम लहरा दिया। चमन और ज़ोब सेक्टर्स में भी खारजियों की पनाहगाहें और चेक पोस्टें तबाह कर दी गईं। स्पेन बोल्दक में पाक फ़ौज की जवाबी कार्रवाई में 15 से 20 अफगान तालिबान मारे गए। कुरम सेक्टर में रात गए अफगान तालिबान के हमले पर पाक फ़ौज की जवाबी कार्रवाई में 25 से 30 खारजी और अफगान तालिबान मारे गए। 8 अफगान चौकियां और 6 टैंक तबाह हो गए। उसी दौरान सिक्योरिटी ज़राए ने सोशल मीडिया पर अफगान तालिबान के झूठ का पर्दा भी चाक कर दिया। अफगान तालिबान ने रूस के बने टैंक को पाकिस्तानी टैंक बताकर यह तासुर देने की कोशिश की कि T-55 टैंक पाकिस्तानी फ़ौज से छीना गया। हकीकत में रूसी साख्ता T-55 टैंक अफगान तालिबान इस्तेमाल करते रहे हैं। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि शहरी आबादी से अलग तमाम अहदाफ बारीक बीनी से मुंतखब और कामयाबी से तबाह किए गए। पाक फ़ौज किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब देने की भरपूर सलाहियत रखती है। जी नाज़रीन, दरी असना वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि मैं नहीं समझता कि ये सीज़ फायर ज़्यादा देर निकाल पाए। अफ़गानिस्तान सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी करता रहा तो हमें जवाब तो देना पड़ेगा। मीडिया से बातचीत करते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा कि अफ़गानिस्तान एक टैंक दिखा रहा है और दावा कर रहा है कि ये पाकिस्तान का है। जो टैंक अफ़गानिस्तान दिखा रहा है वैसा टैंक हमारे पास है ही नहीं। न जाने कहाँ किस कबाड़ी से उन्होंने टैंक लिया और अब झूठ बोल रहे हैं। अफगान तालिबान उस वक्त भारत की प्रॉक्सी बने हुए हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि भारत के जहाज़ गिराए जाने की गवाह पूरी दुनिया है। अगर उन्होंने जंग को बढ़ाया
تو ہم اپنی پوری طاقت سے جواب دیں گے۔ خواجہ آصف نے کہا کہ ہم پر جنگ مسلط کی جاتی ہے تو جواب دینا ہمارا حق بنتا ہے۔ طالبان کے فیصلے اس وقت دلی سے اسپانسر ہو رہے ہیں۔ اس وقت کابل دلی کی پراکسی وار لڑ رہا ہے۔ طالبان اور افغان طالبان کا منبع ایک ہی سوچ سے وابستہ ہے۔ خواجہ آصف نے کہا کہ ویزوں کے لیے ان کا کہنا تھا کہ لیکن جنگ شروع ہوئی تو ویزا درخواست واپس لے لی۔ انہوں نے کہا کہ طالبان کی نیت ہی نہیں کہ یہاں امن ہو۔ انہوں نے کہا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جنگیں بند کرائی ہیں، وہ امن کے دائی ہیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ اگر یہاں بھی جنگ بند کرانا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم۔ جی ناظرین، ادھر پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شوکت یوسفزئی نے کہا ہے کہ پاکستان اگر آٹے اور چینی کی فراہمی بند کر دے تو افغانستان کیا کر لے گا۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے شوکت یوسفزئی اور وفاقی وزیر بلال اظہر کیانی نے گفتگو کی۔ پی ٹی آئی رہنما نے مزید کہا کہ خیبر پختونخوا میں صرف آپریشن سے امن کا قیام ممکن نہیں، افغان حکومت سے بات کرنے کی ضرورت ہے۔ افغانستان کو بھارت سے ہی بات کرنی ہے تو پھر جائے بات کر لے اور چیزیں منگوا لے۔ شوکت یوسفزئی نے یہ بھی کہا کہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وزیر اعظم نئے وزیر اعلیٰ کو فون کرتے اور مبارکباد دیتے۔ جی ناظرین، دوسری جانب پاکستان اور قازقستان کی افواج کی جانب سے مشترکہ فوجی مشق دوستار مہم 5 کا انعقاد کیا گیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق انسداد دہشت گردی کے شعبے میں مشق 13 تا 24 اکتوبر اسپیشل آپریشنز اسکول چراٹ میں ہو رہی ہے۔ پاک آرمی کا اسپیشل سروسز گروپ اور قازقستان آرمی کی اسپیشل فورسز اس میں حصہ لے رہی ہیں۔ آئی ایس پی آر کے مطابق مشق کی افتتاحی تقریب 14 اکتوبر 2025 کو چراٹ میں منعقد ہوئی۔ مشن کا مقصد مشترکہ تربیت کے ذریعے پیشہ ورانہ مہارتوں میں نکھار پیدا کرنا ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ مشق کا ایک اور مقصد برادر ممالک کے درمیان تاریخی عسکری تعلقات کو مزید فروغ دینا ہے۔ مشق میں شریک دستے ایک دوسرے کے تجربات اور مہارت سے استفادہ کے لیے پرعزم ہیں۔ جی ناظرین، دریا اثنا پنجاب حکومت نے پولیس افسروں کی شہادت اور املاک کی تباہی میں مبینہ طور پر ملوث جماعت پر پابندی کے لیے وفاق سے سفارش کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس کے بعد جاری اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ پولیس افسران کی شہادت، سرکاری املاک کی تباہی میں ملوث رہنماؤں اور کارکنوں پر مقدمات چلیں گے۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ نفرت انگیزی، اشتعال انگیزی اور قانون شکنی میں ملوث افراد کو فوری گرفتار کیا جائے گا۔ قائدین کو انسداد دہشت گردی ایکٹ کے 4 شیڈول میں شامل کیا جائے گا۔ اعلامیہ کے مطابق انتہا پسند جماعت کی تمام جائیدادیں اور اثاثے محکمہ اوقاف کی تحویل میں دے دیے جائیں گے۔ تمام بینک اکاؤنٹس منجمد کیے جائیں گے۔ دوسری جانب محکمہ داخلہ پنجاب کی جانب سے 1 ماہ میں غیر قانونی اسلحہ جمع کرانے کا الٹیمیٹم جاری کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے جاری ہونے والے اعلامیہ کے مطابق 1 ماہ کے اندر شہری اپنے قانونی اسلحے کو خدمت مرکز سے رجسٹر کرائیں گے، جبکہ اسلحہ فروشوں اور تمام ڈیلرز کے اسٹاک کا معائنہ کرنے کا حکم بھی دے دیا گیا ہے۔ پنجاب میں نئے اسلحہ لائسنس جاری کرنے پر مکمل پابندی کا حکم بھی دے دیا گیا ہے، جبکہ پنجاب حکومت نے وفاقی حکومت سے اسلحہ فیکٹریز اور مینوفیکچررز کو ریگولرائز کرنے کی سفارش کی ہے۔ مذہبی جماعت کے پرتشدد احتجاج کے معاملے سے متعلق لاہور سے اب تک 326 مظاہرین کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ پولیس کے مطابق پرتشدد مظاہرین کے خلاف کریک ڈاؤن لاہور کے مختلف علاقوں میں جاری ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ پنجاب بھر سے 3400 ملزمان کی گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے۔ ملزمان کو اے، بی اور سی کیٹیگری میں تقسیم کر کے گرفتار کیا گیا ہے۔ واضح ہے کہ اس سے قبل وفاقی حکومت نے مذہبی جماعت کے واقعے پر جعلی خبروں کے خلاف بڑا ایکشن شروع کرنے کا بھی فیصلہ کر لیا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جی ایم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔